अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। पहले आपने फ़िल माज़ी, हाल और फिर मुस्तक़बिल के बारे में जाना और आपने पढ़ा था कि फ़िल की 3 इक़साम होती हैं, फ़िल हाल, फ़िल माज़ी, फ़िल मुस्तक़बिल। फ़िल हाल को प्रेज़ेंट टेंस कहते हैं, फ़िल माज़ी को पास्ट कहते हैं और फ़िल मुस्तक़बिल को फ्यूचर टेंस कहते हैं, और ये आप इंग्लिश में भी पढ़ते हो। आज हमने ये लिखना है और इसको दोहराई करते हैं। फ़िल हाल में वो काम जो अभी हो रहा हो, प्रेजेंट टेंस मौजूदा वक्त में हो रहा हो, उसको कहते हैं फ़िल हाल। और इसके जुमलों के आखिर में हूँ, है और हैं लगाते हैं। मैं ये वीडियो देख रही हूँ, मैं ये वीडियो बना रही हूँ, तो ये फ़िल हाल है। और फ़िल मुस्तक़बिल में जो वक्त गुज़र गया हो, ठीक है, वो काम जो हो चुका हो, उनके जुमलों की पहचान ये है कि जुमलों के आखिर में था लगता है, थी लगता है, थे लगते हैं। पहले हमने फ़िल हाल माज़ी मुस्तक़बिल की वीडियो देखी थी। मैं कहूँगी मैंने फ़िल माज़ी हाल मुस्तक़बिल की वीडियो पहले बनाई थी। और तीसरा टेंस है फ़िल मुस्तक़बिल, जिसको फ्यूचर टेंस कहते हैं, जो आने वाला वक्त होता है, वो काम जो बाद में होगा। और इन जुमलों के आखिर में हम गा, गी और गे लगाते हैं, ये इनकी पहचान है। जैसे मैंने आपको बताया था कि 2024 हमारा माज़ी है और 2025 यानी 2025 हमारा फ़िल हाल है और 2026 हमारा मुस्तक़बिल होगा। ठीक है, तो आज हमने ये करना है कि तस्वीर की मदद से ऐसे जुमले बनाइए जो काम का माज़ी में होना ज़ाहिर करे। अब वो कह रहे हैं कि जो तस्वीर दी गई हैं, इनके बारे में ऐसा जुमला लिखें जो फ़िल माज़ी को ज़ाहिर करे, यानी कि गुज़रे हुए वक्त को ज़ाहिर करे। और इनके जुमलों के आखिर में हमने था, थी और थे लगाना है। ऐसे जुमले बनाने, जैसे उन्होंने इस तस्वीर को देख के एक जुमला बनाया हुआ है, लिखा हुआ है कल माली गुलदस्ता बना कर लाया था। ये माली है, ये गुलदस्ता है, और इसको उन्होंने ख़ुद एक जुमला हमें दिया है, लिखा हुआ है कल माली गुलदस्ता बनाकर लाया था। तो अब ऐसे करते हैं, अब मैं ये फ़िल हाल को उतार लेती हूँ, ये हमने रिवाइज़ कर लिया है, और फ़िल मुस्तक़बिल को भी उठा लेती हूँ। अब हम सिर्फ़ किस पे फ़ोकस करते हैं, फ़िल माज़ी पे, क्योंकि हमने फ़िल माज़ी के जुमले बनाने हैं। अच्छा, अब हम इस बिल्ली को देखते हैं और ऊपर क्या हो रही है, बारिश हो रही है। तो अब हम जुमला क्या बनाएंगे, कल बिल्ली बारिश में नहाई थी, या कल बिल्ली बारिश में भीग गई थी। ठीक है, तो क्या लिखेंगे, कल, कल काफ अलिफ का लाम, कल बिल्ली, बिल्ली बारिश में नहाई थी, बैठी थी, भीग गई थी, कुछ भी लिख सकते हैं। कल बिल्ली बारिश में भीग गई, ये गाफ, भीग गई। गई थी। अच्छा, कल बिल्ली बारिश में भीग गई थी, तो ये जुमला नहीं है, इसको हम छोटा कर लेते हैं। हम भीग गई थी के बारे में लिख लेते हैं नहाई थी। कल बिल्ली बारिश में नहाई थी। ठीक है, इसको जब गलती हो जाती है तो रेज़र, इसीलिए इसमें हमारा जुमला पूरा नहीं आया। तो हम लिखते हैं कल बिल्ली बारिश में नहाई थी। कल बिल्ली बारिश में नहाई, ये नहाई छोटा लफ्ज़ है, भीग ज़रा बड़ा था, नहाई थी, थे छोटी, ये थी। और जुमले की, माज़ी के जुमले की पहचान यही है कि उसके जुमले के आखिर में था, थी, थे लगता है। और यहाँ से भी हम थोड़ा सा रेज़ कर देते हैं। ठीक है, तो ये जुमला हमारा फ़िल माज़ी का बन गया। कल बिल्ली बारिश में नहाई थी, बे अलिफ बा और शीन के 3 नुक्ते होते हैं। कल बिल्ली बारिश में नहाई थी। ठीक हो गया, कल बिल्ली बारिश में नहीं थी। अब दूसरा जुमला अब आप सोचें। अब ये देखें, ये बीमार है, ये डॉक्टर है। अब दो जुमले भी डॉक्टर का जुमला भी बना सकते हैं, लड़के का भी बना सकते हैं। लड़के का कोई नाम भी लिख सकते हैं, लिख सकते हैं शान बीमार था। ठीक है, शान बीमार था, डॉक्टर मरीज़ को देख रहा था। ठीक है, यहाँ पे हम लिखते हैं शान, कल शान बीमार था।
یا 2 دن پہلے شان بیمار تھا، یا شان بیمار تھا خالی یہ بھی لکھ سکتے ہیں، شان بیمار تھا، علی بیمار تھا، کچھ بھی لکھتے ہیں، شان بیمار تھا، بیمار تھا، یہ جملہ بھی لکھ سکتے ہیں۔ اور دوسرا بھی لکھ سکتے ہیں، ڈاکٹر مریض کو دیکھ رہا تھا، ڈاکٹر مریض کو دیکھ رہا تھا، یہ 2 جملے بھی بن سکتے ہیں، ڈاکٹر کا بھی بنا سکتے ہیں، ڈاکٹر مریض کو دیکھ رہا تھا، یہ جملہ دوسرا بھی لکھ سکتے ہیں، ڈاکٹر مریض، اب میں ساتھ ساتھ کر کے لکھ رہی ہوں تاکہ پورا آ جائے، ڈاکٹر مریض کو دیکھ رہا تھا، دیکھ رہا تھا بھی ٹھیک ہے، چیک کر رہا تھا بھی ٹھیک ہے، دیکھ رہا تھا۔ اور ہر جملے کے آخر میں ختمہ بھی لگاتے ہیں، اور ماضی کے جملوں کے آخر میں کیا آتا ہے ہمیشہ؟ تھا، تھی، کل بلی بارش میں نہائی تھی، کل بلی بارش میں بھیگ گئی تھی، شان بیمار تھا، ایک یہ جملہ بن سکتا ہے، دوسرا یہ بن سکتا ہے ڈاکٹر مریض کو دیکھ رہا تھا۔ ٹھیک ہو گیا، یہ 2 جملے بن گئے اس کے بارے میں، ڈاکٹر مریض کو دیکھ رہا تھا۔ تیسرا ہے، اب یہ آپ بتائیں، اب یہ لڑکا کیا کر رہا ہے؟ فٹ بال کو پھینک رہا ہے، ٹھیک ہے، لیکن ہم نے اگر حال کا ہوتا تو ہم ہے لگاتے، لڑکا پھینک رہا ہے، لیکن ہم نے ماضی کا بنانا ہے تو آپ نے کہنا علی نے فٹ بال اٹھایا یا پھینکا، ٹھیک ہے، اس طرح لکھنے، یا علی فٹ بال گول میں پھینک رہا تھا، تو آپ کیا لکھو گے؟ علی نام لکھ لو، لڑکا لکھ لو، لڑکے نے سرخ فٹ بال اٹھایا ہوا تھا، لڑکے نے سرخ رنگ کا فٹ بال اٹھایا ہوا تھا، ٹھیک ہے، یہ بھی تھا، آپ نے اٹھایا بھی ٹھیک ہے لیکن اٹھایا ہوا تھا یہ بھی ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا، یہ دیکھ لیں۔ اور اب آگے دیکھتے ہیں، تھا، تھی، ہم نے فعل ماضی لکھنا ہے۔ اچھا جی، اب یہ دوڑ کا مقابلہ ہوا تھا، ٹھیک ہے، کل علی اور نام لکھ لیں، یا 2 لڑکوں کے درمیان مقابلہ ہوا تھا، یا علی اور حامد لکھ لیں کے درمیان دوڑ کا مقابلہ ہوا تھا، وہ دیکھیں لائن کراس کر رہا ہے، کل بھی لکھیں ٹھیک ہے، کل نہ بھی لکھیں پھر بھی ٹھیک ہے، کل علی اور حسن کا دوڑ کا مقابلہ تھا، اور آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کل علی نے دوڑ کا مقابلہ جیتا تھا، یہ بھی ٹھیک ہے، یہ بھی کر سکتے ہیں۔ پھر اب یہ سارا ہے، یہ سارا کی گڑیا ہے، سارا کی گڑیا سو رہی تھی، سارا کی گود میں گڑیا تھی، سارا کی گود میں گڑیا سو رہی تھی، یہ دیکھیں، اب ہم نے ماضی کے جملوں میں تھا، تھی کا استعمال کرنا ہے، اس کی پہچان بھی نہیں، آخر میں یہ دیکھو کوئی چیز اٹھا کے کھڑکی سے باہر بھاگ رہا ہے، ٹھیک ہے، ایک آدمی چیزیں چوری کر کے یا چیز اٹھا کر کھڑکی سے باہر بھاگ رہا تھا، آدمی چیز اٹھا کر یا چیزیں اٹھا کر کھڑکی سے
باہر کود رہا تھا. یہ جو کھڑکی سے کودنا ہوتا ہے نا، کودنا یا پھلانگنا. کود رہا، دال الف یہ مل گیا ساتھ، اس کو میں ایک دفعہ رب کر لیتی ہوں تاکہ دال اور الف الگ الگ ہو جائے. کاف واو کو، دال الف دا، کودا بھی ٹھیک ہے. کود رہا تھا. آدمی چیز اٹھا کر کھڑکی سے باہر کود رہا تھا. تو یہ تھے ہمارے جملے فعل ماضی کے جو ہم نے تصاویر دیکھ کر لکھے ہیں. مختلف بھی بن سکتے ہیں، یہ بھی ٹھیک ہے. تصاویر کی مدد سے ایسے جملے بنائیے جو کام کا ماضی میں ہونا ظاہر کرے. فعل ماضی وہ ہوتا ہے جو کام ہم کر چکے ہوں، گزرا ہوا وقت ہوتا ہے، وہ کام جو ہو چکا ہو. اور ان جملوں کے آخر میں تھا، تھی، تھے آتا ہے. ان کی پہچان یہ ہے. کوئی جب یہ جملہ آپ پڑھیں گے، کل بلی بارش میں نہائی تھی، تو آپ کے ذہن میں آئے گا یہ فعل ماضی کا جملہ ہے. شان بیمار تھا، یہ ماضی کا جملہ ہے. لڑکے نے سرخ فٹ بال اٹھایا ہوا تھا، یہ ٹھیک ہے، یہ بھی ماضی کا جملہ ہے. کل علی اور حسن کا دوڑ کا مقابلہ تھا، یہ بھی ماضی کا جملہ ہے. سارا کی گود میں گڑیا سو رہی تھی. آدمی چیز اٹھا کر کھڑکی سے باہر کود رہا تھا. تو یہ سارے کہاں کون سے جملے ہیں؟ فعل ماضی کے جملے ہیں. فعل کی 3 اقسام ہوتی ہیں: فعل حال، فعل ماضی اور فعل مستقبل. انگلش میں ان کو کہتے ہیں پاسٹ، پریزنٹ اینڈ فیوچر ٹینس. ٹھیک ہے، اوکے، اللہ حافظ.